और माशाल्लाह यहाँ पर मैं बना रही हूँ छोलों वाले चावल, पुलाव बना रही हूँ। यहाँ पर देखें सारा सामान मैंने रेडी करके रखा हुआ है। यहाँ पर पतीला भी रखा हुआ है। चावल मैंने जो है ना अंदर भिगो के रखे हुए हैं, इस पतीले के नीचे रखे हुए हैं। ये जगह ढक के रखे हुए हैं ताकि कोई चीज़ मुँह ना लगा जाए, इसलिए मैंने इस तरीके से ढक के रखे हुए हैं। और यहाँ पर अभी मेरे हस्बैंड आए थे तो ये एक ड्रम और एक छोटी ड्रमी दे के गए हैं धोने वाली, और घर का जो दूध देना था वो भी दे के चले गए हैं। अभी मैं पहले चावल वगैरह बनाती हूँ ताकि गैस ना चला जाए, क्योंकि फिर जुम्मा वाले दिन ऐसा होता है कि फिर गैस आता है फिर फ़ौरन चला जाता है। फिर अभी जल्दी से इनकी तैयारी करते हैं, ये बना के फिर मैं दिखाऊंगी। फिर बुशरा फातिमा भी स्कूल से आ जाएंगी। माशाल्लाह यहाँ पर जो है मैंने जो सूट सिलाई करना था तो मैंने सिलाई कर लिया है। तो ये सिलाई किया है मैंने सूट बाजी का, और देखिए कितनी मेहनत से मैंने लेस लगाई है और इस तरीके से मैंने डिज़ाइनिंग वगैरह बनाई है। और ट्राउज़र भी मैंने ना थोड़ा खुला रखा है, जैसे 5 इंच नीचे खुले होते हैं ना, इस तरीके से जैसे वो फ्लैपर नहीं कहते वही मैंने बनाया। और ये देखिए चिकम का है ये ट्राउज़र और कॉटन की है ये कमीज़, और इसके साथ वाइट दुपट्टा है। तो वाइट दुपट्टा शापर में रखा था, तो बाजी ये सूट पैक कर रही थी तो तय करके रख रही थी कि इनको घर जाना है ना, इसलिए फिर मैंने कहा चलो मैं पहले वीडियो बना लेती हूँ, क्योंकि सूट तो मैंने मुकम्मल कर ही लिया है, चलो मैं वीडियो तो बना लूँ, तो इसलिए मैंने सूट को रख दिया। तो अभी इसको तय करके रखते हैं। दुपट्टा वैसे भी इसके साथ ना हमने वाइट कलर का मैचिंग किया था। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मिलाद के चावल जो बनाए थे वो ये देखे बना लिए हैं, और रायता भी, और यहाँ पर अचार का डब्बा भी रखा है जो लसुड़े का है, गाजर का और आम का, हरी मिर्ची का अचार है। जो भी सबको अच्छा लगेगा वो अपने अपनी मर्ज़ी से डाल के खा लेंगे। और मैंने यहाँ पर चावल भी रखे हैं, रायता भी, और सारी फैमिली बैठ गई है, बस हम खाना खाते हैं। उसके बाद जो है ना बाकी बातें जो है ना हम बाद में शेयर करेंगे। मेरे हस्बैंड भी साथ में बैठेंगे, मैं भी बैठूँगी। और मेरे हस्बैंड ना ऐसा हुआ कि मेरे हस्बैंड आए बस जल्दी से नहाए, कपड़े चेंज करके, क्योंकि जुम्मा का टाइम हो गया था, तो फिर मेरे हस्बैंड चले गए जुम्मा नमाज़ पर। उधर से आएंगे तो वो फिर बैठ के वो खाना खाएंगे, और उसके साथ मैं भी बैठूँगी, और फिर हम बातें भी शेयर करेंगे कुछ, और खाना भी खा लेंगे। चलिए अभी बिस्मिल्लाह करते हैं, खाना खाते हैं। अच्छा तो गाइस मैं गया था जुम्मा नमाज़ पढ़ने के लिए, काम से फ्री हुआ, देखा टाइम जुम्मा नमाज़ का था, तो मैंने कहा जल्दी जल्दी चेंज करके नमाज़ पे चला जाऊँ। फिर मैं नमाज़ पे चला गया, नमाज़ पढ़ के वापसी आया हूँ। जैसे ही मैं वापसी आया तो इकरा ने कहा खाना है। मैंने कहा आप तो खाना है, लेकिन दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि कल से ना तबीयत कुछ ऐसी है, ऐसा लग रहा है कि जैसे पेट भरा है, कुछ खाने के दिल नहीं कर रहा। फिर भी मिलाद बनाया जुम्मा वाले दिन, ये मिलाद के चावल बनाती है तो इस वजह से सवाब है। फिर मिलाद के चावल में थोड़े से खा लेता हूँ ताकि सवाब में भी हिस्सा डल जाएगा। और इसका भी कहा मान लूँगा कि इकरा ने जो है ना मुझे खाने का कहा, और मैंने इसकी बात मान ली, वरना कहता कि नहीं। तो ये पता क्या कहती, ये यही कहती कि अब मैं कह रही हूँ तो खाना नहीं खा रहे। तो अभी आपको दूँ खाना, फिर दो 1 मिनट में ले थोड़ा सा दे दो। हाँ सही अच्छा है। तो एक तरह खाना ला रही है, तो उसके बाद मैं, और जैसा कि मैंने कहा था कि डेली व्लॉग में बनाया करूँगा, तो बाकी जितना भी व्लॉग है मैं खुद आज शेयर करता हूँ आप लोगों से, और अपने अंदर की बातें बयान निकालता हूँ कि मेरे अंदर क्या क्या भरा हुआ है, और मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, किसके बारे में कहना चाह रहा हूँ, और बिल्कुल सच्चा कहूँगा, जो भी कहूँगा सच कहूँगा। ठीक है तो इकरा खाना ले आई है, अल्हम्दुलिल्लाह खाना बहुत ज़्यादा ले आई है। मैंने तो खाने 2-3 चम्मच, और ये रहता है मैं खा लूँगी क्योंकि मैंने थोड़ा सा खाना खाया था। चले ठीक है। अब किसी की याद आ रही है खाना खाते हुए मुझे, तो दिल कर रहा है कि वो भी साथ होती और साथ बैठ के दोनों खाना खाते, लेकिन कुछ लोग गलत समझ रहे होंगे कि पता नहीं किसके बारे में कह रहे हैं, लेकिन मैं अपनी माँ के बारे में कह रहा हूँ। क्योंकि सुबह मैं जब जाता हूँ तो नाश्ता करके भी जाता हूँ, मैं पहले आपको बता चुका हूँ, तो मेरे लिए वो खाना नाश्ता लेके बैठी होती है, कहती है धोने वाले भी खाने हैं तो यहाँ से खाओ। फिर उसके हाथ का नाश्ता खा के आता हूँ, चाहे पेट भरा भी हो। तो इसलिए अब मिलाद के चावल दिल कर रहा है कि अगर घर करीब होता या अम्मा इधर होती तो उसके साथ बैठ के ना खाना खाते, और खाने का मज़ा भी अलग है और सुकून भी मिलता। इस वजह से अब
मजबूरी है कि अम्मा साथ नहीं है, दिल बड़ा कर रहा है कि काश वो साथ होती। ठीक है, तो अब ठीक। थोड़ा सा मैं खाना खा लूँ, बाकी ठीक। बातें बाद में। ठीक है। और मैं लेके आई हूँ सिटी बेकरी से ये कुल्फ़ी लेके आई हूँ, और आज दिल कर रहा था और मेरे हस्बैंड से मैंने कहा कि चलो हम बाहर चलते हैं। अभी तकरीबन 10 का टाइम हो रहा है, तो फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि चलो हम लेके आते हैं। और मैंने मिठाई वगैरह भी लिया है, बर्फ़ी भी ली है, और कुछ चीज़ जो है हमने खा ली है। तो बाकी ये कुल्फ़ी बची हुई थी, तो मैंने कहा चलो अभी इसको भी खाते हैं। और कितनी मज़ेदार और उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई, प्यारी बहनें, और जितने भी मुझे देखने वाले हैं सबको अस्सलाम वालेकुम। उसके बाद उम्मीद करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो यही ख्वाहिश होती है कि हमारे जितने भी देखने वाले हैं, यूट्यूब फैमिली है, अल्लाह सबको खुश रखे, शाद और आबाद रखे, और उन्हीं के सदक़े हमें भी हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम आमीन। तो आगे के लिए मैं शेयर करता हूँ आपसे अपना माजी। वो माजी ये है कि इससे पहले जो माजी मैं शेयर कर रहा हूँ, इससे पहले 2 स्टेप व्लॉग के मैंने बना के शेयर किए हैं। जो मेरे चैनल पे न्यू हैं, अगर उन्होंने नहीं देखे और आप देखना चाह रहे हैं, तो मेरी इस वीडियो के स्क्रीन पे वो जो उन वीडियो के थंबनेल मैंने बनाए थे वो सामने शो हो रहे होंगे, आप उनको ज़रूर देखिएगा और देख सकते हैं। तो मेरी भी ये ख्वाहिश है कि आप पूरा मेरा माजी देखें और आपको आगाही हो कि किस तरह से इंसान किन किन मुश्किलों से गुज़र के मेहनत करके कामयाब होता है, या मेहनत की कामयाबी के बाद मेहनत करते हुए किस तरह कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ता है। तो कहने का मकसद यही है। तो फिर मैंने बता दिया था कि मैं कारीगर बन गया था पराठे का। तो पराठे का कारीगर बनने के बाद जब यानी कि काफ़ी मेरे में चेंजिंग आ गई। अब दूसरा ये कि वहाँ कराची का माहौल ये था कि वहाँ रेडी वाले आते थे, उनके पास शर्टें ट्राउज़र वगैरह होते थे। तो मज़े की बात कि 20 रुपये का ट्राउज़र मिलता था और 20 रुपये की शर्ट मिलती थी, यानी कि 40 रुपये में सूट बन जाता था। और पैंट शर्ट इसलिए पहनते थे, यानी कि ट्राउज़र शर्ट, एक तो फिटिंग में होता था क्योंकि पराठे का काम घी का होता था, घी और आयल उसमें लगता था। तो कमीज़ पहनने से ना वो सारा यानी कि गीलापन हो जाता था, घी लग जाता था, उलझन सी महसूस होती थी। शर्ट पहनने से वो ये होता था कि हाथ बाजू होते थे, तो उसमें आटा बनाओ, घी लगाओ, कुछ भी करो तो इंसान जो है ना सेफ होता था। तो इस वजह से। और दूसरा ये कि वहाँ कराची का माहौल ही यही था कि जिसको देखो पैंट शर्ट, कोई जिस यानी कि फैमिली से ताल्लुक़ रखता है, कोई पंजाबी है, सराइकी है, मुहाजिर है, XYZ कोई भी है, पैंट शर्ट। तो जब एक जगह पे सब लोग एक ही लिबास पहन के घूम रहे हैं तो फिर आसानी होती है वो लिबास पहनने में। जैसा कि यहाँ हमारा पंजाब का माहौल है कि सारे कपड़े पहनते हैं, और हम अगर शौक़ से अगर हमारा दिल भी करे पैंट शर्ट पहनने को, तो हमें अजीब सा फील होता है कि हम जो है ना इधर पैंट शर्ट पहने तो लोग पता नहीं किस नज़रों से देखते हैं कि यार कैसे लग रहे हैं, सबके तो कपड़े होते हैं। तो सूट में बंदा यानी कि हमारे हिसाब से फिट लगता है। अच्छा, तो जिस तरह का यानी कि माहौल होता है तो उस तरह का लिबास पहनना चाहिए। अच्छा, तो फिर वहाँ काम करते करते 6 महीने, 7 महीने, 8 महीने, ज़्यादा से ज़्यादा साल भी लग जाता था। फिर वापसी आते थे अपने घर गांव में। वहाँ फिर यहाँ तो कोई कमाई वगैरह कोई होती नहीं थी, मजदूरी नहीं होती थी। मजदूरी करो तो वो भारी काम होता था, हमसे होता नहीं है। तो वो एज भी इतनी नहीं थी। तो फिर जो है ना महीना 15 दिन रहने के बाद जो कमा के आते थे, तो एज भी इतनी नहीं थी, मजदूरी वगैरह वज़नी काम, भारी काम होता नहीं था। तब जो है ना 15 दिन 20 दिन रहने के बाद फिर वापस कराची जाना पड़ता था। तो जब वहाँ जाते थे तो खर्च अखराजात गुर्बत के लिहाज से जो कमा के आते थे, पीछे सारा कुछ जितना अर्सा कमाते थे वो 15-20 दिन में लोगों का कर्जा देना, दुकान के पैसे, शॉप वगैरह से जो सामान उधार लिया होता था, XYZ सारी चीज़ें घरेलू, वो पैसे उधर खपत में आ जाते थे, खर्च हो जाते थे। फिर जब जाना होता था 15-20 दिन या महीने के बाद, तो किराया नहीं होता था। किराया भी आसपास पड़ोसियों से, इधर उधर दोस्तों से मांग के जाना पड़ता। और लोग यही कहते थे, देखो यार कराची से कमा के आते हैं, फिर किराया नहीं होता, मांग के जाना पड़ता है। लेकिन वो क्या था कि गुर्बत और हालात, लेकिन कोई किसी की मजबूरी नहीं समझता होता।
کہ کس مجبوری سے یہ مانگ رہا ہے. اگر کسی کے پاس پیسے ہوں یا کسی کے پاس کچھ ہوتا ہے تو کسی کے آگے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتا ہوتا. مثال کے طور پہ میرے پاس ہوں تو میں کسی اور سے تو نہیں مانگوں گا, میں خود کو بھی وہ محسوس کروں گا, میرے دل میں بھی وہ ہوگا کہ یار جب میرے پاس ہے میں کیوں آگے کسی کے ہاتھ پھیلاؤں. تو نہیں ہوتا تو تب کوئی کس سے مانگتا ہے, اور مانگتا بھی اس لیے ہے کہ اس کو امید ہوتی ہے کہ میں جس سے مانگ رہا ہوں وہ میرا اپنا ہے اور جو ہے نا مجھے انکار بھی نہیں کرے گا. تب پھر مانگ کے کرایہ جانا پڑتا تھا, وہاں جا کے گھر کی ساری یادیں لے کے پھر جاتے تھے. جیسے وہاں جاتے تھے تو پہلا دن بڑا ہی کٹھن گزرتا تھا, کیونکہ 15 دن 20 دن گھر اپنے والدین کے ساتھ رہ کے آنا, پھر ان کے ساتھ ہنسی مذاق ساری باتیں شیئر کرنا. تو پھر اس وجہ سے 1-2 دن بڑی مشکل سے گزرتے تھے. پھر وہاں کا ماحول پھر دل کو لگانا ہی پڑتا تھا کیونکہ مجبوری تھی, اب کمائے بغیر کچھ بنتا نہیں تھا, تو حالات ہی اس قدر تھے. تو ایسے کرتے کرتے آتے جاتے کراچی سے یعنی کہ پنجاب سے کراچی, اس طرح کرتے کرتے تقریباً ہمیں ہو گئے 8 سال 9 سال تقریباً, ایک اندازاً کہہ رہا ہوں 8-9 سال تقریباً میں نے کراچی میں لگایا. اس کے بعد ایک شوق سا جاگا, میں نے کہا دیکھو ویسے میں نے الحمدللہ کلیئر کیا ہوا ہے, تو جاب ملتی نہیں تھی, شروع میں بھی نہیں ملی تھی. والدین جو غریب تھے بتایا تھا آپ لوگ کو. اب بھی اس کے بعد مائنڈ بنایا کہ اب جو جا رہا ہوں نا تو واپسی میں نے نہیں آنا کراچی. تو میں نے ایک مائنڈ بنایا کہ میں جو ہے نا اب جا رہا ہوں اس چکر میں, تو واپسی کراچی نہیں آنا, ادھر ہی کوئی کام کرنا. جب یہاں آتے تھے تو دل کہتا تھا آپ جو کما کے ادھر لگائیں پتہ نہیں کچھ بچت ہو نہیں ہو, کچھ بنے نہیں بنے, اس سے بہتر ہے وہاں پتہ تو ہے نا کہ ہمیں جھاڑی ملنی ہے, منتھلی ملنا ہے, تو وہی صحیح ہے. پھر ادھر آ کے خرچ وغیرہ کر کے دوبارہ ادھر ہی جانا پڑتا تھا. 8-9 سال کے بعد پھر یہی دل میں ایک خیال آیا, سوچا کہ یار ہمارے نبی نے بھی فرمایا ہے, ابھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ محنت کرو, تجارت کرنے سے سب کچھ ملتا ہے, انسان آگے بڑھتا ہے. تو میں نے اب اپنا یعنی کہ کام کرنے کا سوچا, تجارت کرنے کا سوچا. پھر میں نے اپنا یعنی کہ دودھ کا کام اسٹارٹ کیا. تو پھر دودھ کا کام اسٹارٹ کرتے تقریباً 6 مہینے سال مجھے لگ گئے سمجھنے کے میں کہ بھائی کس طرح دودھ اٹھاتے ہیں, کس طرح دودھ کو چیک کرتے ہیں, دودھ پانی والا ہوتا ہے, صحیح ہوتا ہے, کیسا ہوتا ہے, کیسا نہیں ہوتا ہے. یہ میں آپ کو یعنی کہ ریئل میں حقیقت سچی باتیں بتا رہا ہوں. وہ یہ تھا شروع میں دودھ اٹھاتا تھا تو مجھے جس نے دودھ کا کام کا مشورہ دیا اس نے مجھے ایک میٹر ملتا ہے چیک کرنے والا, چیک میٹر لا کے دیا کہ آپ کس سے دودھ اٹھاؤ گے تو یہ میٹر اس میں دودھ میں ڈالو گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس میں کتنا دودھ ہے اور کتنا پانی ہے. تو جب تقریباً 1 سال گزر گیا تو اب آنکھوں سے دیکھنے سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ دودھ خالص کون سا ہے اور جو ہے نا پانی والا کون سا ہے, کس طریقے کا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے نا اب آنکھیں ہی بتا دیتی ہیں, میٹر کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ تجربہ اتنا ہو گیا تھا. ایکسپرٹ جسے کہتے ہیں بندہ ہو جاتا ہے وہ ہو گیا تھا. تو اب تو بغیر میٹر میں بتا سکتا ہوں کہ یہ والا دودھ کتنا خالص ہے کہ نہیں ہے. ایک طرف آپ میٹر دودھ میں ڈال کے چیک کرو, مجھے نہیں بتاؤ, پھر دوسرا میں کہہ دوں گا کہ اس دودھ میں خالص پن کتنا ہے اور اس دودھ میں پانی کتنا ہے. تو میٹر والا جو چیک کیا ہوگا وہ اور میرا کہا برابر ہوگا. اور دوسرا یہ کہ یہ دودھ کا کام ایک طرف سے دیکھا جائے تو برکت والا ہے الحمدللہ, کیونکہ ایک دودھ اور دوسرا اولاد, یہ بڑا جو ہے نا نصیب والوں کو ملتا ہے. اولاد بھی نصیب والوں کو اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے اور دودھ بھی ان لوگوں کو نصیب ہوتا ہے جن پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ یہ 2 چیزیں ان لوگوں کو نوازتا ہے. تو آگے یہ کہ بس یہ ہے کہ روٹین یہی کہ کسی سے 2 کلو اگر دودھ لے رہے ہو تو وہ ایڈوانس لے گا, کسی سے کلو دودھ لے رہے ہو تو وہ ایڈوانس لے گا, کسی سے 5 کلو, یعنی کہ جتنا اس کے دودھ کی حیثیت ہے اسی حوالے سے اتنی لیمٹ میں وہ ایڈوانس لے گا. ادھر پھر آ کے ہم منتھلی دیتے ہیں, مہینے بعد پیسے دیں گے. تو اچھے لوگ ہیں جو یعنی کہ مہینہ ختم ہوتے ہی شروع میں جیسے یکم آتی ہے یا 31 آتی ہے تو بل بنانے سے بھی پہلے وہ بل بنا کے ہمیں پیمنٹ دے دیتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ذلیل بھی کرتے ہیں, مثلا 100 میں سے 80% لوگ صحیح ہیں اور 20%
نہیں بھی ہیں. ہر بندہ ایک جیسا نہیں ہوتا, جیسے کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں. کام اچھا ہے الحمدللہ, برکت والا ہے, لیکن پتہ ہے کیا, اگر نیت سے کوئی کرے تو, اگر کوئی نیت سے کرے تو انشاءاللہ کامیاب ہوگا. اور دوسرا یہ کہ جو باہر کے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ مجھ سے اگر یہ پوچھے کہ یہاں دودھ کی یعنی کہ ریل میں قیمت کیا ہے, تو یہاں 150 روپے دودھ چل رہا ہے عام. ویسے جو خالص دودھ ہے وہ 200 روپے بھی چل رہا ہے, اور جو خرید ہے اس کو تو میں آپ سے شیئر نہیں کر سکتا, مگر یہ ہے جو سیل ہے وہ 150 سے لے کے جو نارمل دودھ ہے, مثلا نارمل سے یہ نہیں کہ پانی والا, وہ ہر کسی کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہر کسی کے اپنے دل کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس طرح کا دودھ لائے اور کس طرح کا بیچے. جو میری روٹین ہے میں وہی بتا دیتا ہوں. میں 150 روپے دودھ وہی دیتا ہوں جس میں یعنی کہ ہوتا خالص ہے لیکن 8 گھروں کا مکس ہوتا ہے, اور 200 روپے کلو وہی دودھ دیتا ہوں جو خالص ہوتا ہے اور ایک گھر سے لے کے آتا ہوں. اور 150 والا بھی خالص ہوتا ہے لیکن اس میں 10-12 گھروں کا مکس ہوتا ہے, مثلا کسی کا 2 کلو, کسی کا 3 کلو, کسی کا 4 کلو. اور کسی نے بکری کا بھی دے دیا تو میں گیٹ پہ کھڑا ہوں, مجھے تو پتہ نہیں کہ اس نے اندر سے بکری کا دودھ نکالا اور آ کے جو ہے مجھے پکڑا دیا. میں نے تو نہیں, ان کے اندر تو نہیں جانا, گھر میں گیٹ پہ رکنا ہوتا ہے, لا کے دیتے ہیں. کسی کا گائے کا مکس کر دیا, کسی نے بھینس کا, کسی نے رات والا بھی دے دیا, تو اس کا اندازہ نہیں ہوتا ہے, تو وہ مکس کر کے لے آتے ہیں. اس لیے جو مکس والا دودھ ہے ہوتا خالص ہے لیکن وہ دیتے ہیں 150 میں. اور جو کوئی جن کو پتہ ہے دودھ کا معیار کا اور خالص پینے والے جو لوگ ہیں ان کو 200 روپے بھی کہو تو ان کے اوپر اثر نہیں ہوتا, وہ کہتے ہیں خالص ہو. اور وہی والا خالص دودھ یعنی کہ ایک ہی گھر کا ہوتا ہے اور بھینس کا ہوتا ہے, وہ 200 روپے سیل ہو رہا ہے. اور میں کر رہا ہوں الحمدللہ, کوئی شکایت نہیں ہے. اور میں یہ بھی یعنی کہ آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب میں شروع میں آیا تھا تو 12 کلو 10 کلو دودھ لے کے آتا تھا, اور صرف چند اپنے لوگ تھے جن کو میں سیل کرتا تھا. پھر دودھ اچھا ہونے کی بنا پہ جیسے جیسے لوگ کو پتہ چل گیا کہ یار یہ بندہ دودھ لے کے آتا ہے, اس کے پاس خالص ہوتا ہے, پھر ایک اور گھر بڑھتا گیا, ایک اور بڑھتا گیا, اس طرح دودھ کی سیل بڑھتی گئی, وہاں سے دودھ میں بڑھاتا گیا. اور کام میرا اسٹارٹ ہوتے ہوتے 1 سال میں کامیاب ہو گیا دودھ کے کام میں. اور ابھی الحمدللہ میں دودھ کا کام کر رہا ہوں. اور ماضی میں تو کافی باتیں ہیں آپ سے شیئر کرنی ہیں, کیونکہ کم سے کم میری ایج جو ہے نا 30 ہو گئی ہے, 31 یا 30 تقریباً. تو صاف ظاہر ہے اتنے عرصے کی ڈیٹیل تو ایک دم تو نہیں بتائی جا سکتی, سلو سلو میں آپ سے شیئر بھی کرتا رہوں گا تاکہ آپ کو دیکھنے میں بوریت نہ ہو. ایک دم سے اتنا دیکھیں اور آپ کہیں پتہ نہیں کیا کیا باتیں کیے جا رہے ہیں فضول میں, اور اس کی باتیں پتہ نہیں کام کی ہیں نہیں ہیں. لیکن میرا شیئر کرنے کا مقصد یہی ہے کہ جب کسی کا ماضی شروع سے لے کے ان تک دیکھو گے نا تو شاید دیکھ کے انسان کامیاب ہو سکتا ہے کہ یہ بندہ کہاں تھا, کس موڑ پہ تھا, اور ایسا ایسا محنت کرتے کرتے اب کہاں پہنچے. تو الحمدللہ اتنا میں کہہ دوں کہ الحمدللہ اب اللہ تعالیٰ کا اتنا میرے اوپر کرم ہے, رحمت ہے کہ میں کسی کا محتاج نہیں ہوں, اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے الحمدللہ. الحمدللہ 3 ٹائم کا کھانا عزت کا اللہ تعالیٰ دے رہا ہے, میرے لیے یہی بات ہے. ضروری نہیں ہے کہ محل ہو, گاڑی ہو, بنگلہ ہو, سب کچھ ہو تو لائف گزرتی ہے. رزق حلال میں اگر 3 ٹائم کا کھانا مل جائے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی چاہے شکر ادا کروں تو نہیں کر سکتا, اتنا اللہ تعالیٰ کا کرم ہے میرے اوپر. اور میری لاسٹ میں یہی دعا ہے کہ آپ سب لوگوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رزق حلال سے نوازے, اللہ تعالیٰ آپ کی نیک خواہشات نیک خوشیاں پوری کرے. تو آپ کے دل میں جو بھی یعنی کہ اچھی خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری خواہشات پوری کرے. اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میری باتوں کو فضول نہیں سمجھا کریں, آپ میری باتوں کو ضرور دیکھیں, مجھے سنیں, میری باتیں سنیں, میرا ولاگ دیکھیں, اور انشاءاللہ میں آہستہ آہستہ آپ کو ایسی ایسی باتیں آپ سے شیئر کروں گا کہ شاید میری باتوں سے آپ کو دلچسپی انٹرسٹنگ جسے کہتے ہیں وہ ہو, اور ولاگ دیکھنے میں آپ کو مزہ آئے. تو بس میری تو یہاں تک وہ تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے باتیں.
تو آگے کا ولاگ جیسے ہی کل ہوگا تو وہ جیسے وہ ہے حجاب والا اور رنگ والا اور بینگل والا وہ بنائیں گے، اور تھوڑی باتیں میں اپنی بھی شیئر کروں گا. تو انشاءاللہ اب یہاں پر چاہتا ہوں میں آپ لوگوں سے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے ساتھ. اور اسی طرح جس طرح میں ہنستا مسکراتا آپ کو نظر آ رہا ہوں نا، تو آپ بھی میرا ولاگ دیکھتے ہوئے ضرور ہنسنا مسکرانا اور میرے لیے دعا کرنا. اللہ حافظ.